मेरे पास पैसा था, मेरे पास कारें थीं, बाइक्स थीं। मैंने एक साल में $1.3 मिलियन कमाए। मेरा एक सप्लायर था, हमें $20 मिलियन का मनशियात का एक सौदा करना था। जैसे ही हमने ड्राइविंग शुरू की वो मुझे कुछ मशकूक लगा, मगर मैंने तवज्जो नहीं दी। मेरा बेटा गाड़ी से उतरा और जब उसने खुदा हाफिज कहा तो उसने गन उसके सीने पर रखकर फायर कर दिया। बूम, मेरे बेटे को शूट कर दिया। अपने बेटे को कार के अंदर खींचा, उसने कहा बाबा, और फिर मैंने देखा उसने गन मेरी तरफ कर दी और फिर मैंने ये किया कि अपना पांव एक्सेलरेटर पर जमाया। बूम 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 बूम, मुझे गोली लगी। अस्पताल की जेल से मुझे मरकजी जेल ले जाया गया, एक हाई सिक्योरिटी याटला जेल में। उन्होंने मुझे जेल के सजा वाले सेक्शन में डाल दिया। मैं कुरान पढ़ रहा था और सूरह आले इमरान में मैंने पढ़ा, हर रूह को अल्लाह की मर्जी से मौत आएगी जिसका एक वक्त मुअय्यन है। जब मैं उस जगह पर पहुंचा कि हर चीज लिखी हुई है तो मेरे कांधों का बोझ लम्हों में उतर गया। मैं बहुत खुश था। सदर विंग फोकर अली, हमारी दावत कबूल करने का बेहद शुक्रिया। हमें आपको अपने साथ देखकर खुशी है। मेरा पहला सवाल है, विंग फोकर अली कौन है? अपनी जिंदगी के बारे में मुख्तसरन बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बहुत ममनून और शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे अपने पॉडकास्ट में बुलाया। मैं इटली में पैदा हुआ, मेरा मतलब है इटली के शहर सलर्नो में। जब मैं 6 साल का था तो मैंने अपनी जिंदगी की पहली हिजरत इटली से ऑस्ट्रेलिया की, जनूबी ऑस्ट्रेलिया, एडिलेड। मैं 14 साल की उम्र से ही एक गैंगस्टर था। मेरा उठना बैठना बड़े बड़े लोगों के साथ था, जैसे कि नाइट क्लब्स के मालिकान वगैरह। मैं गैंग वर्ल्ड में शामिल था और वो भी इस हद तक ज्यादा कि एक रियासत का बॉस बन गया था। ऑस्ट्रेलिया के सबसे बदनाम जराइम पेशा बाइकर गिरोह का मैं कई बरसों तक जराइम में मुलव्वस रहा, यहाँ तक कि एक दिन मेरा सौतेला बेटा मेरे हाथों में दम तोड़ गया। इस वाक़े के बाद मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। अच्छा, इस्लाम से पहले अकीदे के लिहाज से आपकी जिंदगी कैसी थी? आपका किस पर ईमान था? मैं एक रोमन कैथोलिक था। मेरा खुदा पर हमेशा से ईमान था। मैं सलीब बनाता और इबादत करता था। हम सलीबें पहना करते थे। शायद आप यकीन न करें मगर माफिया भी बहुत मजहबी थी। वो गुनाहों के इकरार के लिए पादरी के पास भी जाते थे। कुछ को एहसास जुर्म भी था, मगर हम दोनों दुनियाओं के फायदे पा रहे थे। हम जाकर अपने गुनाहों का इकरार करते, वो हमें हिल मैरीज और ऐसी ही चीजें करने को कहते, और जैसे ही हम चर्च से बाहर निकलते तो फिर अपने पेचर पर शुरू हो जाते। मैं यहाँ मिलूंगा, वहाँ मनशियात बेचूंगा। लिहाजा हमारे लिए ईसाई अकीदे और कैथोलिक अकीदे में यही रिवायत और कल्चर था। इसी तरह करना गोया हमारे डीएनए का हिस्सा था, मगर लोग ये बात नहीं समझते। हमें यही सिखाया गया था कि अगर हम पादरी के पास चले जाएं, दरवाजा, छोटी सी खिड़की खोल कर आप कहें कि फादर मैंने गुनाह किया है, मैंने एक शख्स पर फायर किया है, मैंने उसे कत्ल नहीं किया, बस मनशियात बेची है, मैं खुद को बदलना चाहता हूँ। मेरे बेटे, तुम्हारे आने का शुक्रिया। जीसस तुमसे प्यार करते हैं। 15 हेल मैरीज अदा कर लो और बस ये कर लो, और बाज दफा डब्बे में खैरात डाल देते और अपना काम हो जाता। बस इतना आसान। क्या आपको लगता था कि आपको माफी मिल गई है? हाँ बिल्कुल, हमें यही सिखाया गया था। इस्लाम से पहले आपकी जिंदगी कैसी थी? आपका माहौल, आदत, दिलचस्पी, आपका वो जमाना कैसा था? एक इटालियन की हैसियत से आप इसी सोच के साथ बड़े होते हैं कि दुनिया माफिया ही चलाता है। अब मैं एक इटालियन वतन परस्त भी हूँ, तो हम अपनी उंगलियों में अंगूठियां पहनते थे कि हम माफिया का हिस्सा हैं। इटालियंस माफिया का हिस्सा होते हैं। हमारी फैमिली में माफिया के लोग और गैंगस्टर्स होते हैं। हम मनशियात का कारोबार चलाते हैं और सियासी निजाम भी। सड़कों पर मनशियात बेचने वाले एक 14 साल लड़के की हैसियत से मैं नाइट क्लब्स में जाता था, जहाँ मालिकान या बालिग अफराद की इंडस्ट्रीज के लोग, स्ट्रिप जॉइंट्स और इसी तरह की चीजें होती। लिहाजा मुझे नाइट क्लब के बाहर इंतजार नहीं करना पड़ता था। बाउंसर्स मुझे तहफ़्फ़ुज़ देते। अगर पुलिस वहां आती तो उनका लाइसेंस खतरे में पड़ जाता। मैं तब सिर्फ 16-17 साल का था, जबकि एंट्री के लिए 18 साल से ज्यादा उम्र होनी चाहिए। मगर उस सड़क के सारे नाइट क्लब्स मेरी इज्जत करते थे, मुझे इजाजत हासिल थी। मैं हथियार भी तैयार रखता था ताकि दुश्मन पर गोली चलाने के लिए हमेशा तैयार रह सकूं। मुझे जब भी गोली मारी गई, बहुत करीब से मारी गई, दूर से कभी नहीं, हर बार करीब से गोली मारी गई। और एक गोली मेरे सर में यहाँ पर फंसी हुई थी। फिर उन्होंने कट लगाकर गोली को बाहर निकाला, और एक बार मुझे यहाँ गोली लगी थी जो यहाँ से निकली। मुझे यहाँ गोली लगी जो दिल की तरफ आना चाहिए थी, मगर वो सीना चीरती हुई बाहर निकल गई। एक गोली मेरी रीढ़ की हड्डी के नर्वस सिस्टम के करीब लगी। मैं हमेशा के लिए मफलूज हो सकता था, मगर ऐसा नहीं हुआ। गोली ऊपर से चली गई मेरे झुकने से। एक गोली यहाँ लगी थी, टांग में भी, और भी कई बार फायर हुआ, और एक बार बम से उड़ाने की भी कोशिश हुई थी। वो मेरे घर के पास बम रखने की कोशिश कर रहे थे। जब वो बम निकाल रहे थे, मैं कार से सिर्फ 20 मीटर दूर था, और मेरे ख्याल से सुबह 5-5:30 बजे का वक्त था। उन्होंने कार से बम निकाला, बम को छूते ही धमाका हो गया, बूम। तो मेरे पास पैसा था, मेरे पास कारें थी, बाइक्स थी, मेरा अपना बिजनेस था, मेरे पास मनशियात, नाइट क्लब्स में इज्जत और लड़कियां, ये सब कुछ था। आप जो भी चमक दमक सोच सकते हैं सब था। यानी मैं उस लेवल पर पहुंच चुका था। ये सब बहुत अच्छा लगता था, गलत मत समझिएगा। अच्छा एहसास होता था, ताकत का नशा और सब कुछ। लेकिन अजीब बात यह थी कि जब मैं गाड़ी पर वापस घर लौट रहा होता था तो मुझे एक खालीपन का एहसास होता था हमेशा। मगर ऐसा घर वापसी पर ही महसूस होता, या जब सोने के लिए लेटता, सुबह जागता था, बीवी बच्चे भी थे, मगर फिर भी एक खालीपन का एहसास था, और यह एहसास रहता था। उस वक्त मैंने $1.3 मिलियन कमाए पूरे 1 साल में, और ये बहुत पैसा था।
اور خرچ بھی کر دیتا تھا، ورساچی کے کپڑے، لیموزینز، کاریں، یہ وہ سب کچھ، لیکن اس سب کے بعد صرف خالی پن تھا، بہت خالی پن۔ آپ نے پہلی بار اسلام کے بارے میں کیسے سنا؟ اسلام کی طرف آپ کا سفر کیسے شروع ہوا؟ جب میرا ہیلز اینجلز کے ساتھ اختلاف ہو گیا تھا تو میری دوستی پرتھ کے ایک عراقی سے ہو گئی تھی، شاید وہ لوگ اسکارپین کنگز کہلاتے تھے۔ وہ مجھے جانتے تھے اور ایڈیلیڈ آ کر میرے ساتھ بزنس اور اتحاد کرنا چاہتے تھے۔ میں جانتا ہوں یہ عجیب لگے گا، جیسے میں کسی غار میں رہتا تھا، مگر مجھے اسلام یا مسلمانوں کے بارے میں کچھ معلوم نہیں تھا۔ اسلام سے بالکل ناواقف تھا میں، سچ کہہ رہا ہوں میں۔ تو قصہ مختصر یہ کہ وہ عربی لوگ آئے، جب وہ آئے اور مجھ سے ملے تو پتہ چلا ہمارے دشمن بھی ایک ہی تھے۔ ہم ایک نائٹ کلب گئے جو کھچا کھچ بھرا ہوا تھا، پھر وہی لڑائیاں ہوتی تھیں، گولیاں چلتی تھیں، پھر ہم واپس ان کے گھر جاتے تھے اور وہ لمبے لمبے کپڑے پہنتے تھے، پھر وہ وضو کرتے تھے، مجھے نہیں پتا تھا، میں سمجھتا ہاتھ منہ دھو رہے ہیں، پھر وہ سلاد شروع کر دیتے، میں سوچتا پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، تو کوئی کہتا یہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ نماز کیا مطلب؟ یہ مسلمان ہے۔ اوکے، مجھے نہیں پتا تھا وہ مسلمان ہے۔ میں نے کہا یہ کیا ہوتا ہے؟ تو وہ بتانے لگا، اور میں پہلی رات ان کے لاؤنج میں بیٹھا تھا اور وہ حضرت علی، حمزہ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں باتیں کرنے لگے، اور میری دلچسپی بہت بڑھ گئی تھی۔ وہ جنگجوؤں کی باتیں کر رہے تھے، حضرت علی جیسے مجاہد، اسلام، خدا سے ان کی محبت، خدا سے ان کی وفاداری کی باتیں کر رہے تھے، ان کے لیے ایمان ہی سب کچھ تھا، اور یہ لوگ خود بھی جنگجو ہیں۔ اور پھر انہوں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر شروع کیا۔ واہ کیا کہانی ہے! ہم تو یہی جانتے تھے کہ یسوع مسیح ہی ہمارے آخری پیغمبر ہیں، پیغمبر، مسیح، ہمارے آقا، بائبل میں بھی یہی لکھا ہے۔ اور پھر انہوں نے یسوع مسیح علیہ السلام کے بارے میں بات کرنا شروع کی۔ میں فوراً کھڑا ہو گیا، میں نے ان سے کہا ایکسکیوز می، آپ لوگ یسوع مسیح کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ وہ میرے آقا ہیں، وہ میرے مسیحا ہیں، مجھے بات کرنی چاہیے، مطلب بائبل کے متعلق میں جانتا ہوں۔ کہنے لگے نہیں ونس، ہم ان سے محبت کرتے ہیں، ہاں ہم ان کی عزت کرتے ہیں، ان کا کہاں مانتے ہیں؟ حضرت مریم، ورجن میری، جن کی کہانی بائبل میں ہے۔ وہ کہنے لگے کہ یہ قرآن میں بھی ہے، اور مجھے اس بات نے حیران کر دیا کہ قرآن میں ماں حضرت مریم کے نام سے پورا ایک چیپٹر موجود ہے۔ جہاں تک مجھے معلوم ہے بائبل میں حضرت مریم علیہ السلام کا ذکر 4 یا 5 مرتبہ ہے، صرف ذکر آیا ہے، لیکن قرآن میں حضرت مریم مومنوں کی ماں کے نام سے پورا چیپٹر موجود ہے، رائٹ؟ اور پھر یسوع مسیح کا پورا قصہ جتنا بھی وہ بولتے گئے، میں سچ کہوں تو خود کو ایک ایسا بچہ محسوس کر رہا تھا جو اپنی پسندیدہ مووی یا شو دیکھ رہا ہو۔ میں پوری طرح کھو گیا تھا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب میرے دل میں ایمان آیا، چاہے وہاں نشہ آور چیزیں تھی یا نہیں، مگر اللہ نے مجھے ہدایت دے دی اور میری دلچسپی بہت بڑھ گئی۔ ہم رومن کیتھولکس کا مسئلہ یہ ہے کہ بس ہم اپنی روایات اور اپنا کلچر فالو کرتے ہیں، اور جب آپ بائبل پڑھتے ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ میں بائبل کا ماہر ہوں، مجھے بائبل کی خاص خاص باتیں معلوم ہیں۔ مثال کے طور پر یسوع مسیح نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم، میری عبادت مت کرو، میں تمہارا خدا نہیں ہوں۔ واضح الفاظ میں، کتنی سادہ بات ہے، اوکے؟ مگر ہم ان کی عبادت کرتے ہیں۔ لہٰذا ہم بائبل پڑھتے تو ہیں، مگر صرف پڑھنے کی حد تک، ہم سوچتے سمجھتے نہیں ہیں۔ یہ بس عقیدے، کلچر، روایت کا حصہ ہے۔ یسوع مسیح نے کہا سور کا گوشت مت کھاؤ، مگر کیتھولکس کھاتے ہیں، ہم سور کا گوشت نہیں کھاتے۔ یسوع مسیح نے کہا شراب سے بچو، یہ ہر بڑے گناہ کا دروازہ کھول دیتی ہے۔ یسوع مسیح نے بائبل میں کہا کسی بھی مجسمے، بت یا ہستی کی عبادت نہ کرو، اس کے آگے نہ جھکو، نہ اس سے دعا مانگو، چاہے وہ دیوتا آسمان پر ہو، زمین پر یا پانی میں۔ براہ راست اپنے فادر رب خدا کی عبادت کرو، کیونکہ وہی مہربان خدا ہے۔ ہم صلیب، ماں مریم اور بچے مسیح کی عبادت کرتے ہیں، ہم تو یہی کرتے ہیں نا۔ بہرحال قصہ مختصر یہ کہ وہ یسوع مسیح کے بارے میں بات کر رہے تھے، وہ بائبل کے متعلق بات کر رہے تھے، لہٰذا اب ہر چیز سمجھ میں آنے لگی تھی۔ تو اب دوسری رات، تیسری رات، پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قصے دل کو چھو رہے تھے۔ علی، وہ انہیں شان والے علی کہتے تھے، وہ واقعی شان والے تھے، ماشاء اللہ، رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ مگر میں بالکل مسحور ہو گیا تھا، اس کہانی میں میری دلچسپی بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، اور پھر بائبل میں تضاد واضح ہونے لگے۔ یعنی ہمیں یہ سکھایا گیا ہے کہ شیطان، ابلیس، یسوع مسیح کو 40 دن اور 40 راتوں کے لیے صحرا میں لے کے گیا تھا، اور پھر اس نے یسوع مسیح سے کہا، یہ میں بائبل کے مطالعے کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، رائٹ؟ اس نے کہا خدا پر اپنے ایمان کو چھوڑ دو، یہ یسوع مسیح سے کہا اس نے، خدا پر اپنے ایمان کو چھوڑ دو اور میرے ساتھ وفادار ہو جاؤ۔ تو کیا اس سے وہ خدا بن جائے گا یا خدا کا پیغمبر؟ آپ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ بائبل میں اتنی زیادہ چیزیں ہیں جو آپ کو بتاتی ہیں کہ یسوع مسیح خدا نہیں